अब ये नेम प्लेट नहीं हट सकती, क्यामत का धमाका भी इसे नहीं हटा सकता, अब आपका और मेरा नाम हमेशा इकट्ठा रहे। हेलो फ्रेंड्स, सत श्री अकाल, अदाब, नमस्ते, वेलकम बैक टू आवर चैनल इलाही रिएक्शन। आज अपने चैनल पे लेकर आए बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो पे रिएक्शन, जिसमें हम रिएक्ट करने वाले हैं निमाज बाय मौलाना तारिक जमील जी। तो नमाज के बारे में हम लोग पहले भी काफी सारे बयान सुन चुके हैं, तो हमें पता है कि नमाज की क्या अहमियत है इस्लाम मजहब में। तो मतलब जब भी हमने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा जी की वीडियो देखी है, वो हमेशा यही बात करते हैं कि जो नमाज पढ़ता है वो तो अपने आप को मुसलमान कह सकता है और जो नहीं पढ़ता वो नहीं कह सकता, मतलब वो मुसलमान ही नहीं है सच्चा मुसलमान। तो बहुत कुछ हमने नमाज के बारे में सुना है, पर देखते हैं कि आज तारिक जमील जी इसके बारे में क्या कहते हैं, फिर इसके बारे में बात करेंगे। नमाज के बारे में जब जब भी हमने तारिक जमील जी के बयान सुने हैं, उन्होंने हमेशा एक बात बोली है कि अगर आप अपने नमाज में पक्के हैं, अपनी इबादत में पक्के हैं, तो आपको कोई हरा नहीं सकता। तो आई थिंक उनकी ये जो लाइन है ना, वो हमारे जहन में हर वक्त रहती है कि अगर हम खुदा को अपने आसपास महसूस करना चाहते हैं तो हमें कभी झूठ नहीं बोलना है, हमेशा सच बोलना है, कभी किसी के लिए दिल में मैल नहीं रखनी। तो ये कुछ बातें हैं जो हम अक्सर उनके बयान में सुनते आए हैं। तो देखते हैं आज के इस टॉपिक में वो क्या कुछ खास हमें बताने वाले हैं। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। मेरे नबी ने बच्चों दुनिया से जाते हुए भी नमाज सिखाई और इसका अलग। तो एक मेरी आप सब बच्चियों से, आपसे, आपके असातिज़ा से गुजारिश है, नमाज ना छोड़ो, ये हमारी पहचान, कज़ा हो ये हमारी पहचान है, बाद में कर। रात को सोने से पहले 5 का फिगर पूरा करके सो, तो इंशाल्लाह फिर एक वक्त आएगा अल्लाह आपको 5ों की तौफीक नसीब फरमा दे। इसमें अल्लाह ने कोई गुंजाइश नहीं रखी है, अल्लाह ने सारी शरीयत आसमान से उतारी। नमाज देने के लिए मेराज पे बुलाया, 7 आसमान पार करके। पहले आसमान पर जब आप पहुँचे तो आदम अलैहिस्सलाम फूलों के हार, दूसरे आसमान पर पहुँचे तो यहया, ज़करिया, ईसा, वेलकम इस्तकबालिया जमात, तीसरे आसमान पर पहुँचे तो यूसुफ अलैहिस्सलाम, चौथे आसमान पर गए तो इदरीस अलैहिस्सलाम, 5वें आसमान पर गए तो हारून अलैहिस्सलाम, 6ठे आसमान पर गए तो मूसा अलैहिस्सलाम। ये सब इस्तकबालिया जमात थी, जैसे अभी आप लोगों ने गेट पे खड़ी की हुई थी इस्तकबालिया जमात। 7वें आसमान पर पहुंचे तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम, वहां से आगे गए तो सिदरतुल मुंतहा, कायनात का बॉर्डर, एंड ऑफ द यूनिवर्स, एंड ऑफ द यूनिवर्स। और वहाँ जाके वो जबरील का ठिकाना है, वहाँ जाके जबरील कहने के, या रसूल अल्लाह इससे आगे मैं इतना भी गया तो जल के राख हो जाऊंगा, इतना भी ऊपर गया यानी मेरे पास आगे वीज़ा कोई नहीं। आप जाएं, पर जो पक्का नमाजी है उसको वीज़ा मिलेगा। आगे आप कैसे गए वो अल्लाह जानता है, या अल्लाह का रब जान, या अल्लाह का नबी जानता है। तो उसके बाद आपने ऊपर का सफ़र शुरू किया और अर्श के दरवाजे खुले, पहली दफ़ा अर्श के दरवाजे खुल रहे हैं और अल्लाह का अर्श झूम रहा है कि आज कोई आ रहा है, और वो वजद में है, रक्स में है, मस्ती में है, शौक में है, कोई आ रहा है। आपके कदम मुबारक अर्श की सतह पर लगे और अर्श और अल्लाह के दरमियान लामहदूद पर्दे नूर के हैं। मेरे अल्लाह ने सारे पर्दे हटाकर फरमाया, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, ए मेरे महबूब नबी, आपका रब आपको सलाम पेश करता है। सुभान अल्लाह। और फिर आपने कहा, अत्तहियातु लिल्लाहि व सलावातु व तय्यिबात, मेरे रब, मेरी जान, मेरा माल, मेरा सब कुछ, मेरा बोल, सब तेरे लिए, मेरी हर बंदगी तेरे लिए, वो जानी हो, माली हो, जबानी हो, सब तेरे लिए। इस पर अल्लाह ने खुश होकर कहा, अस्सलामु अलैक अय्युहन, अस्सलामु अलैकुम नहीं, अलैक, सिर्फ आपको आपका रब सलाम पेश कर रहा है। अच्छा। अलैकुम में था होता आप सबको, सबको नहीं, सिर्फ तुमको, आपको, मेरा, मेरे महबूब, आपका रब सिर्फ आपको ये इज्जत दे रहा है कि आपको आपका रब सलाम पेश करता है, आप पर अल्लाह की रहमत हो, अल्लाह की बरकतें हों। फिर अपने नबी पे कुर्बान जाओ, उन्होंने उम्मत को शामिल कर लिया। अच्छा या अल्लाह, वो तो तेरी शान बेनियाजी है, आपने मुझे अपनी रहमत से नवाज कर कहा अस्सलामु अलैका, पर अब मैं कहता हूँ मेरी कबूल कर लेना, अस्सलामु अलैना,
میرے اوپر اور میری امت پر بھی تیرا سلام آ جائے. کیا نبی اللہ نے دیا, سبحان اللہ. اب نے فوراً امت کو شامل کیا, السلام علینا, یا اللہ ہم سب پر, ہم سب پر, پوری امت پر تیرا سلام ہو, پوری عمر پر تیرا سلام ہو. وہاں جو تحفہ دیا, بہت سی باتیں ہوئیں, ایک حدیث سناتا ہوں پھر نماز کی بات کرتا ہوں. اپنے عرض کی, یا اللہ ابراہیم آپ کے خلیل تھے اور موسیٰ آپ کے کلیم تھے, اور داؤد کے لیے لوہا نرم تھا, سلیمان کے لیے ہوا تابع تھی, اور عیسیٰ علیہ السلام ان کے لیے مردے زندہ تھے. فماذا جعلت لی, یا اللہ میرے لیے کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا, واہ, اولیس قد آتیتک افضل من ذلک کلہ, میرے محبوب آپ کو وہ دیا ہے جو کسی کو نہیں دیا. اچھا, یا اللہ وہ کیا ہے؟ کہ وہ یہ ہے, قیامت تک تیرا میرا نام اکٹھا رہے گا, جدا نہیں ہو سکتا. آپ کو میرا ساتھ مل گیا, آپ کو میرا قرب مل گیا. لا الہ الا اللہ, آگے پڑھو. اب یہ جدا ہو سکتا ہے؟ کوئی آتا ہے نا آفیسر, تو اس کا نام کی پلیٹ لگتی ہے, نیم پلیٹ لگ جاتی ہے. جب وہ سال, دو سال, تین سال بعد ٹرانسفر ہوتا ہے, تو اس کی نیم پلیٹ تبدیل ہو کے دوسری لگ جاتی ہے. یا اپنے دفتروں میں دیکھتے رہتے ہیں, تو آدم سے لے کر موسیٰ تک یہی تھا. ایک نبی آئے, ان کے نام کی پلیٹ لگی, وہ گئے تو اتر کے دوسرا آ گیا, تیسرا آ گیا, چوتھا آ گیا. جب ایک کم 1,24,000 ہوئے عیسیٰ, لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ, تو جب ان کو اللہ نے اٹھایا تو وہ پلیٹ اتر گئی. اب آنا تھا محمد رسول اللہ نے, تو اللہ نے اعلان کر دیا, اللہ ذکر تو اللہ ذکر تمعی. اب یہ نیم پلیٹ نہیں ہٹ سکتی, قیامت کا دھماکہ بھی اسے نہیں ہٹا سکتا. اب آپ کا اور میرا نام ہمیشہ اکٹھا رہے, جدا نہیں. پھر اللہ نے اور کیسے اکٹھا کیا, وہ کتنی چیزوں کو اس میں مناسبت سے پیدا کیا. اللہ کے لفظ میں کوئی نقطہ ہے؟ بولو, ہیں؟ محمد میں کوئی نقطہ ہے؟ احمد میں کوئی نقطہ ہے؟ نہیں. جو جن حرفوں پہ نقطہ آتا ہے نا, با تا فا جیم چے زال زا شین زواد زوا غین فے قاف نون, یہ کمزور ہیں. اور جن حرفوں پہ نقطہ نہیں آتا یہ پاورفل ہیں. تو اللہ نے اپنے اپنے حبیب کے نام کے لیے وہ حرف لیے جو پاورفل ہیں, کہ ان میں کوئی نقطہ کوئی نہیں. اس لیے اللہ کا اصل نام اللہ ہے, خدا نہیں ہے. ہمارے بر صغیر میں خدا چل گیا, یہ کسی فارسی نے نام اپنے علم سے بتایا. خدا اسے کہتے ہیں بچوں جسے کسی نے نام بنایا ہو, لیکن اللہ وہ نام ہے جو اس نے خود اپنا نام رکھا, کہ میں اللہ ہوں. ذالکم اللہ ربکم الحق, اللہ لا الہ الا ہو, الف لام میم, اللہ لا الہ الا ہو, هو اللہ الذی لا الہ الا ہو, فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ اللَّهُ يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ اللَّهُ الَّذِي رَفَعَ السَّمَاوَاتِ بِغَيْرِ عَمَدٍ تَرَوْنَهَا قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُن لَّهُ كُفُوًا أَحَدٌ. اس کی عادت ڈالو کہ خدا کی بجائے اللہ زبان سے نکلے, تو اس میں نور زیادہ ہے, اس میں نورانیت زیادہ ہے. تو کوئی نقطہ نہیں تینوں پر. اب دوسری مناسبت, اللہ چار حرف, الف لام لام ہا, محمد چار حرف, میم ہا میم دال, احمد چار حرف, الف ہا میم دال. تو اللہ چار, محمد چار, احمد چار حرف. یہ مناسبت سمجھ میں آئی؟ اگلی مناسبت, ان تینوں کو جمع کرو تو 12 بنتا ہے. اللہ کے چار حرف, محمد کے چار 8, احمد کے چار 12. جب اللہ نے کلمہ توحید جوڑا اور کلمہ رسالت ہمیں سکھایا, تو لا الہ الا اللہ کے 12 حرف ہیں اور محمد الرسول اللہ کے بھی 12 حرف ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. تو آپ نے کہا, میرے محبوب آپ کو میں نے پتہ کیا دیا ہے, قیامت تک آپ کا نام میرے نام کے ساتھ رہے. کیا بات ہے. وہاں 50 نمازیں دیں, میرے محبوب آپ کی امت کے مرد عورتوں کے لیے 50 نمازیں, اور میں قربان جاؤں اللہ کے نبی کی رضا پر, رضا بر قضا. ایک دفعہ نہیں کہا یا اللہ یہ 50 پڑھیں گے کیسے؟ ہاں,
ये हमने सुनी थी ये नमाज कैसे बयान। पढ़ेंगे? पता पहली उम्र तो मैं कितनी नमाजें फ़र्ज थी, दो, फजर की दो रकात, असर की दो रकात। मेरे नबी उसी वक्त आमीन कहा और वापस चल पड़े। मैंने कहीं पढ़ा नहीं, लेकिन मुझे लगता है कि मूसा को अल्लाह ने खुद ही खड़ा किया होगा कि ये मेरा नबी 50 लेके जा रहा है, मुझसे कहा ही नहीं मैं कम करूं, तो मूसा इसे मेरे पास वापस भेज। वरना मूसा अलैहिस्सलाम खुद कैसे खड़े हो सकते थे। बहरहाल चूंकि मेरे जहन की बात है, पढ़ी हुई बात नहीं है, तो मैं इतने दावे से नहीं कह सकता। आगे मूसा अलैहिस्सलाम खड़े थे, हुजूर कैसी रही मुलाकात, कब 50 नमाजें मिली? कहने के तौबा तौबा, कौन पढ़ेगा, अल्लाह के वास्ते वापस जाएं, थोड़ी करवा के लाएं। तो अब छठे आसमान पे पहुंच चुके थे, सिदरतुल मुंतहा से छठा आसमान, लाखों करोड़ों साल का फासला, लेकिन वो यूं तय हो रहा था। वापस गए, या अल्लाह कोई थोड़ी कर ले, खफ्फ अन उम्मती। तो अल्लाह कहता चलो ठीक है, हमने 5 ही देनी है, 45 माफ़। नहीं, अल्लाह का 5 माफ़, 45 लेके वापस भेज दिए। आगे फिर मूसा अलैहिस्सलाम खड़े हो के अल्लाह के नबी ने फिर नहीं कहा कि थोड़ी करें, हाँ जी कितनी, क्या हुआ? कहा 5 माफ़ हो गई। कहा नहीं, ये मैं मिन्नत करता हूँ, अब वापस जाएं, इन्होंने कोई नहीं पढ़नी, बहुत ज़्यादा है। फिर वापस अल्लाह ने फिर 40 उड़ाने की बजाय अल्लाह ने कहा अच्छा 5 माफ़, तो 40 हो गए। फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने हाथ जोड़े तो उन्होंने कहा अच्छा 5 माफ़, तो 35 हो गई। फिर मूसा अलैहिस्सलाम, एक दफ़ा मेरे नबी ने खुद नहीं कहा सुभान अल्लाह। आपकी एक दुआ है, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुक अर्रिज़ा बाद अल-क़ज़ा, या अल्लाह मुझे अपनी तकदीर पे राज़ी कर ले, जो तू कहे मैं सर झुका दूँ उसके सामने, मेरा काम ही हो तेरे आगे सर झुका दें। 35 या रसूल वापस, अल्लाह ने कहा चलो 5 और कम, 30। फिर वापस उन्होंने भेजा, फिर 5 और कम, चलो मेरे महबूब 25। फिर वापस, चलो मेरे महबूब 20। फिर वापस, मेरे महबूब 15। फिर वापस, मेरे हबीब 10। फिर वापस, मेरे हबीब 5। 5 पे आ गए। अब पहुँचे, अब मूसा अलैहिस्सलाम कहने गए अब क्या हुआ, कब 5 रह गई, कब कोई नहीं पढ़नी। अच्छा, सुपीरियर दे लड़के हैं, कोई नहीं पढ़नी, एक ही पढ़ेंगे, वो यह था गए जो मेरी नमाज, बाकी सारियां बख्शवा लेन। जमाना तो अभी यही आज का। जिलानी महबूब सुबहानी ईरान पीर रहमतुल्लाह मुराकबे में थे, तो शैतान ना नूरानी शक्ल में आ गए। मैं तेरा रब तुझसे बात कर रहा हूँ, जा आज से तेरी सब नमाजें माफ। तो वो कोई आम आलिम थोड़ा ही थे ईरान पीर, उन्होंने मुराकबे में फरमाया कि ये तो रब ने अपने नबी को माफ़ ना की, तू कौन है मुझे माफ़ करने वाला, तू शैतान ही लगता, तुहानू ख्वाब च आ जाता तो ढंडोरा पटवा देना, शुक्र है नमाज़ों की छुट्टी हो गई, कम बन गया नमाज़ों की, रब ने आके आख दिता है नमाज़ों की छुट्टी, ये नहीं पता भी शैतान आया बैठा। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा या रसूलल्लाह 5 बहुत ज़्यादा हैं, नहीं पढ़ेंगे। आपने कहा मूसा अब मुझे शर्म आती है, 5-5 कम हो रही हैं, अब गया और ये भी माफ़ हो गई, तो फिर मेरी उम्मत अपने अल्लाह से राबता कैसे करेगी, मैं नहीं जाता। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने इस पर कहा या रसूलल्लाह मेरी उम्मत पे 2 नमाज़ें फ़र्ज थी, फजर की 2 रकात, आसर की 2 रकात, और वो भी बाजमात नहीं थी, बाजमात हमें मिली है, हमें अजान मिली, हमें मस्जिद मिली, हमें बाजमात नमाज मिली, हमें नमाज में कुरान की तिलावत मिली, हमें नमाज में रुकू मिला। पहली उम्मतों की अजान कोई नहीं, मस्जिद कोई नहीं, तिलावत कोई नहीं, नमाज के अंदर रुकू कोई नहीं, क़याम से सीधा सजदा और खड़े होकर तस्बीह पढ़ो, तिलावत कोई नहीं, चूँकि वो अपनी किताब के हाफिज नहीं होते थे। और हमें अल्लाह ने यह दौलत दी है कि हमारा 7 साल के बच्चे से लेकर 70 साल का बूढ़ा हाफिज कुरान हो जाता है। मेरे पड़ोस में एक बच्ची, 5 बच्चों की माँ, 40 साल उम्र, 5 बच्चों को लेकर उसने 2-2 सतरें याद करना शुरू की, उसने 10 साल में सारा कुरान याद कर लिया। क्या बात है, बच्चों की खिदमत, खामिंद की खिदमत, सास ससुर की खिदमत, अपनी खिदमत, और उसके साथ 10 वो लगी रही, 10 साल में कुरान याद सारा कर ली। और
اس کا الٹ بھی بتاؤں. میرے مدرسے میں میرا ایک شاگرد تھا سلیمان نام, آج کل امریکہ میں ہوتا ہے, وہاں مدرسہ چلا رہا ہے. تو رمضان آ گیا تو کوئی حافظ نہیں تھا, انہوں نے کہا استاد جی میں سناؤں گا. صبح بیٹھتا اور شام تک ایک سپارہ یاد کرتا اور عشاء میں تراویح میں سنا دیتا. اس نے 30 دن میں سارا قرآن یاد کر لیا, صرف 30 دن میں. یہ میں آپ کو کہیں کہ نہیں سنا رہا, چونکہ میرے مدرسے کا کس سلسلے میں آپ کو سنا رہا ہوں. دعوے کے ساتھ اس بچے نے صرف 30 دن میں قرآن یاد کر کے صبح سے شام تک یاد کرتا اور شام کو تراویح میں سنا دیتا. اور ایسا بھی نہیں کہ بھائی کبھی ادھر جا رہا ہو کبھی ادھر جا رہا ہو, فر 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 پورا یاد کر کے سنا دیتا. کیا بات ہے. تو ہمیں نماز بڑی خوبصورت ملی. تو موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے یا رسول اللہ میری امت نے 2 نہیں پڑھی تھی, یہ آپ کی امت 5 کیسے پڑھے؟ آپ نے کہا نہیں موسیٰ اب مجھے شرم آتی ہے. تو نماز کو اتنی اہمیت کے ساتھ میرے اللہ نے قرآن میں, میرے نبی نے زندگی میں, صحابہ نے, میرے نبی کے نواسے نے کربلا میں مثال قائم کر دی کہ دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے, جسم کی بوٹیاں ادھڑ جائیں پر سجدہ نہیں چھوٹ سکتا. روزے میں ہے مسافر و بعد میں رکھ لو, بیمار و بعد میں رکھ لو, نماز میں کوئی معافی نہیں بھائی. حج میں گنجائش ہے, آج فرض ہوا ہے موت سے پہلے پہلے ادا کر لو. زکوٰۃ میں گنجائش ہے, آج فرض ہوئی ہے اگلے سال کی 22 اکتوبر تک جب چاہو دے دو. لیکن نماز کا وقت آ گیا ہے, آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز, قبلہ رو ہو کے کھڑی ہو گئی قوم حجاز. نماز کی تاخیر کوئی نہیں, نماز پڑھنی پڑے گی. یہ ہمیں اللہ سے جوڑتی ہے, اللہ سے جوڑتی ہے, اللہ سے جوڑتی. بالکل صحیح بات ہے. آج کا بیان بہت اچھا تھا, مطلب طارق جمیل جی نے ایک ایک چیز ہمیں کلیئر کری کہ کہاں سے مطلب نماز آئی ہے, کیسے شروع ہوا ہے. پہلے 50 نمازیں دی تھی جو اللہ نے, اور کیسے کرتے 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 5 ہوئی ہیں, اور آج کل تو ہم 5 بھی نہیں کر پاتے ہیں, مطلب 5 کرنا بھی کتنا زیادہ مشکل ہو گیا. پر میں ایک اور بات سوچ رہی تھی جب وہ یہ بتا رہے تھے کہ جب میں نے بہت لوگوں کو ایسا دیکھا ہے کہ جن کو اپنی نماز پوری کرنی ہے, جن کو پڑھنی ہے, وہ کوئی جگہ کوئی ٹائم کو یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ ہم کہاں پر ہیں. کئی بار میں مطلب پارک میں بھی میں نے دیکھا ہے, آفیسز میں بھی میں نے دیکھا ہے. ایک بار ہم لوگ ایک ونڈر لینڈ گئے ہوئے تھے, میں نے وہاں پر بھی دیکھا کہ شام کو جن کو اپنی نماز پڑھنی ہے وہ پڑھ لیتے ہیں وہاں بیٹھ کر بھی. ہمارے جیسے نہیں ہوتے وہ کہ یہ سوچتے ہیں اب میں اس ماحول میں کیسے کروں یا میں ایسے کیسے کروں. تو جس نے اپنی پوری کرنی ہے اس نے کرنی ہے. تو مجھے تو آج کا بیان بہت اچھا لگا. آج کے بیان سے ہمیں بہت کچھ نیا جاننے کو ملا, اور اتنی اچھی باتیں ہم نے سنی کہ مطلب دل کو اتنا سکون مل رہا تھا ان کی باتوں سے. کہ انہوں نے بتایا کہ پہلے 50 نماز کی دی گئی تھی انہیں آرڈر کی 50 نماز آپ کو کرنی ہوگی, اور دھیرے دھیرے 5-5 کم کرتے کرتے انہوں نے 5 پر آ کے کہا کہ اب مجھے شرم آ رہی ہے, اب میں نہیں بولوں گا کیونکہ یہ مجھے میرے نبی سے جوڑتا ہے. تو یہ جو ان کی عبادت ہے یہ انہیں ان کے اللہ سے جوڑتی ہے, تو اب میں اور معاف نہیں کراؤں گا. تو واقعی میں آج کی ویڈیو میں بہت پسند آئی اور بہت اچھی باتیں تھیں. تو ٹھیک ہے گائز, اس کے ساتھ اس ویڈیو کو یہیں پر اینڈ کرتے ہیں. ہوپ کرتے ہیں آپ کو بھی پسند آئی ہوگی ویڈیو. اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کرنا, چینل پہ نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کرنا, کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا یہ ویڈیو کیسی لگی, اور ہم ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اوکے بائے.